अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज का मौजू बहुत ही ज्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर आप यूट्यूब पर काम कर रहे हैं या अभी आपने शुरुआत की है तो आपने जरूर ये सुना होगा कि चैनल को मोनेटाइज करने के लिए 4000 वॉच आवर और 1000 सब्सक्राइबर जरूरी हैं। ज्यादातर लोग सब्सक्राइबर्स तो हासिल कर लेते हैं लेकिन वॉच टाइम मुकम्मल नहीं कर पाते। क्यों? इसकी सबसे बड़ी रीजन ये है कि हमें ये पता ही नहीं होता कि वॉच टाइम को तेजी से बढ़ाने के कौन से आसान और आजमूदा तरीके हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ ऐसे 10 तरीके शेयर करने जा रही हूँ जो आपके चैनल का वॉच टाइम तेजी से बढ़ा देंगे। अगर आप इनको सही तरीके से अप्लाई करें तो इंशाल्लाह 4000 घंटे बहुत ही जल्द आप कंप्लीट कर लेंगे। लिहाजा आखिर तक मेरे साथ रहिएगा ताकि कोई पॉइंट रह ना जाए। मेथड नंबर 1 है कि अपनी वीडियोस लंबी बनाएं। शॉर्ट्स वीडियो से व्यूज तो मिलते हैं लेकिन वॉच आवर कंप्लीट नहीं होता और वॉच आवर आपका बढ़ता भी नहीं है। अगर आप हर वीडियो को एटलीस्ट 8 to 15 मिनट का रखें और अपना टॉपिक ऐसा रखें कि लोग लास्ट तक अपनी आपकी वीडियो को देख सके तो वॉच टाइम खुद ब खुद बढ़ेगा। मिसाल के तौर पर कहानी, मालूमाती लेक्चर या मुकम्मल रहनुमाई पर मुबनी वीडियोस बनाएं। यानी कि अगर आप लेक्चर की वीडियो बना रहे हैं तो आपकी वीडियो इतनी शानदार होनी चाहिए और वो कम से कम 5 से 8 से 15 मिनट तक की लंबी होनी चाहिए और इतनी इंफॉर्मेटिव होनी चाहिए कि लोग लास्ट तक आपकी वीडियो को देखें। तो मेथड नंबर 1 क्या है कि लंबी वीडियोस बनाएं। मेथड नंबर 2 है कि वीडियोस की सीरीज बनाएं। एक ही टॉपिक को कई हिस्सों में कई पॉइंट्स में डिवाइड कर दें। जैसे अगर आप इस्लामी मवाद बनाते हैं तो जैसे फॉर एग्जांपल हजरत नूह अलैहिस्सलाम की जिंदगी आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। मैंने पैगंबरों की भी एक अंबिया कराम की सीरीज स्टार्ट की हुई है। तो आप जैसे बनाए हजरत नूह अलैहिस्सलाम की जिंदगी, इसके 2 हिस्से बनाए, हिस्सा अव्वल और हिस्सा दोम। जब लोग पहला हिस्सा देखेंगे तो उन्हें वो इतना इंटरेस्टिंग लगेगा कि वो दूसरा लाजमी देखेंगे। इस तरह प्ले लिस्ट का वॉच टाइम कई गुना बढ़ जाएगा। यानी कि पॉइंट 2 क्या है कि अपनी वीडियोस की सीरीज बनाएं। मेथड नंबर 3 है कि प्ले लिस्ट का यूज करें। हम अक्सर वीडियोस तो अपलोड कर देते हैं मगर प्ले लिस्ट नहीं बनाते। प्ले लिस्ट बनाने से फायदा ये होगा कि जब एक वीडियो खत्म होगी तो अगली वीडियो खुद ब खुद चल पड़ेगी। यूं आपका नाजरीन के साथ ताल्लुक जुड़ा रहेगा और वॉच टाइम लगातार इंक्रीज होता रहेगा। तो पॉइंट 3 क्या है कि आपने अपनी प्ले लिस्ट का इस्तेमाल लाजमी करना है। मेथड नंबर 4 है कि वीडियो के आगाज और अंजाम को मीन्स टू से लास्ट को एंड को दिलचस्प बनाएं। शुरू के 30 सेकंड्स सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर आपने पहले ही लम्हे नाजिर को बांध लिया तो वो आखिर तक देखेगा। इस तरह वीडियो के आखिर में नाजरीन को अगली वीडियो देखने की दावत दें। तो पॉइंट नंबर 4 क्या है कि वीडियो के स्टार्ट और एंड को इंटरेस्टिंग बनाएं। मेथड नंबर 5 है कि लाइव स्ट्रीमिंग करें। ये सबसे तेज तरीका है वॉच और बढ़ाने का। मिसाल के तौर पर अगर 50 लोग 1 घंटा लाइव देखते हैं तो ये सीधा 50 वॉच आवर बन जाते हैं। आप लाइव क्वेश्चनिंग करें, तालीमी लेक्चर्स दें या इस्लामी बयान दें। ठीक है, तो पॉइंट 5 क्या है कि आपने लाइव स्ट्रीमिंग करनी है। पॉइंट नंबर 6 है कि ट्रेंडिंग टॉपिक्स पे वीडियो बनाएं। यूट्यूब पर वही ज्यादा देखा जाता है जो ज्यादा सर्च होता है।
جیسے رمضان، محرم، ربیع الاول، امتحانات یا نتائج جیسے موضوعات پر ویڈیوز بنائیں۔ ایسے ٹاپکس پر ویڈیوز ڈالنے سے اچانک ویوز اور واچ ٹائم دونوں انکریز ہو جاتے ہیں۔ پوائنٹ نمبر 6 آپ کو سمجھ لگ گئی ہوگی کہ آپ نے ہمیشہ ٹرینڈنگ ٹاپکس بنانے ہیں۔ میتھڈ نمبر 7 ہے کہ کمیونٹی کو انوالو کریں۔ اپنے ناظرین، دوستوں اور فیملی کو کہیں کہ ویڈیوز مکمل دیکھیں۔ اپنے اسکول، کالج یا آفس کے گروپس میں پلے لسٹ شیئر کریں۔ جب لوگ ایک کے بعد ایک ویڈیو دیکھتے ہیں تو آپ کا واچ ٹائم کئی گنا بڑھ جاتا ہے۔ تو پوائنٹ 7 کیا ہے کہ آپ نے کمیونٹی کو انوالو کرنا ہے۔ میتھڈ نمبر 8 ہے کہ یوٹیوب اینالیٹکس کا استعمال کریں۔ یعنی کہ یوٹیوب اسٹوڈیو میں جا کر دیکھیں کہ آپ کی کون سی ویڈیو سب سے زیادہ دیکھی جا رہی ہے اور کہاں لوگ ویڈیو چھوڑ دیتے ہیں۔ پھر کئی بار ویڈیو اس طرح کی بنائیں، اس طرز کی اگلی ویڈیو بنائیں جو زیادہ دیکھی جا رہی ہو۔ پوائنٹ نمبر 8 کی آپ کو سمجھ لگ گئی ہے کہ آپ نے اپنا یوٹیوب اینالیٹکس کا استعمال لازمی کرنا ہے۔ پوائنٹ نمبر 9 ہے کہ کہانی سنانے کا انداز، چاہے آپ اسلامی ویڈیو بنا رہے ہیں یا موٹیویشنل، اگر آپ کہانی کے انداز میں بیان کریں گے تو لوگ آخر تک سنیں گے۔ کہانی ہمیشہ ناظرین کو باندھ کر رکھتی ہے اور یہ واچ ٹائم بڑھانے کا سب سے بہترین میتھڈ ہے۔ تو پوائنٹ نمبر 9 کی آپ کو سمجھ لگ گئی ہے کہ آپ نے کہانی سنانے کا انداز اپنا تبدیل کرنا ہے۔ میتھڈ نمبر 10 اور لاسٹ ہے جو ہر کوئی آپ کو نہیں بتاتا لیکن میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ مستقل مزاجی اور صبر رکھیں۔ یوٹیوب پر جلدی ریزلٹ کی امید مت رکھیں۔ آپ کو لگاتار ویڈیوز اپلوڈ کرنی ہوں گی۔ جتنا زیادہ آپ کانسٹنٹ رہیں گے اتنا زیادہ آپ کا واچ ٹائم اور بھی زیادہ تیزی سے بڑھے گا۔ تو ویورز یاد رکھیں کہ یوٹیوب پر کامیابی ایک دن میں نہیں ملتی۔ ہزاروں کامیاب یوٹیوبرز کی مثالیں ہیں جنہوں نے پہلے سال محنت کی، کم ویوز آئے لیکن محنت اور ہمت نہ ہاری۔ اگر آپ بھی محنت اور صبر کریں تو آپ کے لیے یہ بھی ممکن ہے۔ واچ آور صرف ایک نمبر نہیں ہے بلکہ یہ آپ کی محنت کا نتیجہ ہے۔ ہر منٹ جو لوگ آپ کی ویڈیوز دیکھتے ہیں وہ آپ کی کامیابی کی طرف آپ کا ایک قدم ہے۔ ٹھیک ہے، تو آج کی میں ویڈیو کا آپ کو دوبارہ سے اس کا خلاصہ بتاتی ہوں کہ آپ نے پوائنٹ 1 ہے لمبی اور دلچسپ ویڈیوز بنانی ہے۔ ٹھیک ہے، سیریز اور پلے لسٹ کا استعمال کرنا ہے اور لائیو سٹریمنگ، ٹرینڈنگ ٹاپکس اور کمیونٹی انگیجمنٹ کو بڑھانا ہے۔ اینالیٹکس دیکھ کر اپنی اسٹریٹجی کو چینج کرنا ہے اور سب سے بڑھ کر مستقل مزاجی اختیار کرنی ہے۔ ٹھیک ہے، اگر آپ یہ کچھ پوائنٹس کو دیکھیں گے، اس کو مد نظر رکھیں گے تو انشاءاللہ آپ ایک دن ضرور کامیاب ہوں گے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں محنت، صبر اور استقامت عطا فرمائے۔ آخر میں میری گزارش ہے کہ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل پکیز شیخو پورا کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں اور کومنٹس میں اپنی رائے ضرور دیں اور میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، کیونکہ میری ویڈیو صرف ایک آگاہی یا رہنمائی کے لیے ہمارا چینل نہیں ہے بلکہ یہ ایک علم اور شعور کی آواز ہے جس میں آپ سب نے مل کر میرا ساتھ دینا ہے، میری ویڈیوز کو بڑھانا ہے۔ ٹھیک ہے، اور اگر آپ ان سارے پوائنٹس کو مد نظر رکھیں گے تو آپ کے سبسکرائبرز کے ساتھ ساتھ آپ کا واچ ٹائم بھی انکریز ہو جائے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔